अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। महतरम नाज़रीन कराम, आज मैं फिर से आप लोगों के सामने कुर्बानी के मुताल्लिक़ चंद अहम और ज़रूरी सवालात लेकर आया हूँ। उम्मीद है कि हम खुद भी सुनेंगे और दूसरों को सिखाने की कोशिश भी करेंगे। सो दिस वीडियो शुड बी शेयर्ड। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो सवाल नंबर 1 ये है कि कुर्बानी हम कितने दिन तक कर सकते हैं। सवाल नंबर 2 ये है कि हज करने वालों पर यानी हाजियों पर कितनी कुर्बानी करना वाजिब है। सवाल नंबर 3 ये है कि किस किस्म की मायूब जानवर यानी किस किस्म के आइबदार जानवर की हम कुर्बानी कर सकते हैं और किस किस्म के आइबदार जानवरों की हम कुर्बानी नहीं कर सकते हैं। तो चलिए, सवाल नंबर 1 ये है कि कुर्बानी हम कितने दिन तक कर सकते हैं। तो इस सिलसिले में हमें और आपको जानना चाहिए कि कुर्बानी हम 3 दिन तक कर सकते हैं, यानी 10 तारीख के सुबह सादिक के बाद यानी तुलुए आफ्ताब के बाद से लेकर के हम 12वीं तारीख के गुरूब आफ्ताब तक कर सकते हैं। हाँ, अगर कोई आदमी अगर शहर के अंदर रह रहा हो तो उसके लिए नमाज ईद के बाद अपने शहर में किसी एक जगह नमाज ईद अदा होने के बाद ही वो क्या करे, कुर्बानी करे। तो हम 3 दिन तक कुर्बानी कर सकते हैं। 10 तारीख के तुलुए आफ्ताब के बाद से लेकर जब सूरज तुलु हो जाए उसके बाद से लेकर 12वीं तारीख के गुरूब आफ्ताब तक हम कुर्बानी कर सकते हैं, इन अय्याम में से किसी वक्त भी। हाँ, पहले दिन करना क्या है, औला और अफजल है। तो इस सिलसिले में आप फ़िक़्ह इबारत भी मुलाहज़ा कर लें। व अय्यामुन नहर सलासतुन यौमुल अज़हा व हुवा यौमुल आशिर मिन ज़िल हिज्जति वल हादी अशर वस्सानी अशर बाद तुलुइल फज्र मिनल यौमिल अव्वली इला गुरूबिश शम्सी मिनल यौमिल सानी अशर। बदाए और सनाए जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 198। इसी तरीके से दुर्र मुख्तार के अंदर किताबुल उज़हिया के अंदर भी आपको ये बातें मिल जाएंगी। और सवाल नंबर 2 ये था कि हज करने वालों पर कितने कुर्बानी करना वाजिब है। तो इस सिलसिले में हमें और आपको जानना चाहिए कि हाजी पर सिर्फ एक ही कुर्बानी करना क्या है, वाजिब है, और वो भी दम शुक्र वाले कुर्बानी, ना कि ईदुल अज़हा के अंदर जो कुर्बानी करते हैं वो कुर्बानी हज करने वालों पर वाजिब नहीं। क्योंकि कुर्बानी के वजूब के लिए एक शर्त ये भी है कि आदमी का मुकीम होना, यानी आदमी अपने घर में रहे या किसी एक जगह 15 दिन या उससे ज़्यादा रहने की क्या कर ले, नीयत कर ले। लेकिन हाजी मुसाफिर होता है, वो मुकीम नहीं, इसलिए उस पर कुर्बानी करना क्या नहीं, वाजिब नहीं। एक कुर्बानी करना वाजिब है, वो दम शुक्र, यानी अय्याम हज के अंदर उसने हज के जितने अहकामात को अदा किए हैं तो इन तमाम अहकामात को अदा करने के शुक्राने के तौर पर उसको वो लोग करते हैं। आप फ़िक़्ह इबारत भी मुलाहज़ा फरमा लें। व ज़ुकिर फ़िल अस्ल व क़ाल ला तजिबुल उज़हिय्यतु अलल हाज्जी व अराद बिल हाज्जी अल मुसाफिर। बदाए और सनाए जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 195। इसी तरीके से दुर्रुल मुख्तार के अंदर है फ़तजिबु अला हुर्रिन मुस्लिमिन मुक़ीमिन बिमिस्र औ क़र्यतिन औ बादिया फ़ला तजिबु अलल हाज्जिल मुसाफिर। इसी तरीके से आपको फ़िक़्ह की तमाम किताबों के अंदर ये बातें मिल जाएंगी, लेकिन मैं इन 2 किताबों को ज़्यादा देखता हूँ, इसीलिए मैं इन 2 किताबों की ही ज़्यादा हवाला देता हूँ। और सवाल नंबर 3 ये था कि किस किस्म की मायूब जानवरों की कुर्बानी की जा सकती है और किस किस्म की नहीं जा सकती है। तो इस सिलसिले में हमें और आपको जानना चाहिए कि कुर्बानी तो करते हैं, लेकिन बाज़ जानवरों में थोड़ा बहुत आयब होता है तो उसके साथ भी हम कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो उसमें अक़साम है, इन तमाम आयब को हम आपके सामने बयान करते हैं, आप गौर से सुनिए। नंबर 1 ये है अलजज़ा। अलजज़ा कहते हैं 6 महीने की भेड़ या बकरी को कहते हैं, उसकी कुर्बानी करना क्या है, जायज़ है। इसी तरीके से अथनी यानी 5 साला ऊँट का बच्चा, या ये है कि 2 साला गाय भैंस का बच्चा, या ये है कि 1 साला बकरी का बच्चा, उसकी कुर्बानी करना क्या है, जायज़। जम्मा कहते हैं ऐसे जानवर को जिसका पैदाइशी से क्या ना हो, सींग ना हो, यानी पैदाइशी तौर पर उसका सींग ना हो, ऐसे जानवर को जम्मा कहा जाता है, उसकी कुर्बानी करना क्या है, जायज़ है। जैसे इसी तरीके से खसी जानवर हम जानते ही हैं, तो उसका भी कुर्बानी करना क्या है, जायज़ है। इसी तरीके से असौला कहते हैं पागल जानवरों को, तो उसकी कुर्बानी उसी वक्त हम कर सकते हैं जबकि उसके पागलपन
اس کو چراگاہ تک جا کر چر کر کھانے سے نہ روکے. ہاں اگر اس کی پاگلپن اتنا زیادہ ہو گئے کہ وہ چراگاہ تک نہیں جا سکتا ہے اور ساتھ ساتھ وہ چر کر کھا بھی نہیں سکتا ہے تو اس قدر پاگل جانوروں کی قربانی نہیں کر سکتے. اسی طریقے سے الجرباء الثمینہ، موٹا تازہ خارش زدہ، اس کے بدن کے اندر خارش کی بیماری ہو لیکن وہ موٹا تازہ، اس کی خارش اس کے ہڈی کے اندر، اس کی گوشت کے اندر تک نہ پہنچا ہو تو اس قسم کے معیوب جانوروں کی قربانی ہم اور آپ کر سکتے ہیں. حوالہ در المحتار کتاب الاضحیہ صفحہ نمبر 645 کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں. اب کس قسم کی معیوب جانوروں کی قربانی ہم نہیں کر سکتے، وہ یہ ہے کہ نمبر 1 عامیہ. عامیہ کا مطلب نابینا جانور، اس کی قربانی کرنا جائز نہیں ہے. اسی طریقے سے عورا یعنی کانا جانور، جو کانا ہو، اندھا ہو تو اس قسم کی جانور کی قربانی نہیں کی جا سکتی ہے. اسی طریقے سے العرجہ، لنگڑا جانور جو قربان گاہ تک چل کر نہیں جا سکتا تو اس قسم کی لینگڑے جانوروں کی قربانی کرنا بھی کیا نہیں ہے، جائز نہیں. اسی طریقے سے المریضۃ البینۃ مرضها، ایسی بیمار جانور جس کی بیماری بالکل ظاہر ہو اور آیا ہو تو اس قسم کی جانوروں کی بھی قربانی نہیں کی جا سکتی ہے. اسی طریقے سے مقطوع اکثر الاذن والعین والذنب، یعنی جس جانور کے اکثر کان کٹا ہوا ہو اس کی بھی قربانی نہیں کی جا سکتی. اسی طریقے سے ایسے جانور جس کی بینائی اکثر بینائی چلی گئی ہو تو اس قسم کی جانوروں کی بھی قربانی نہیں کی جا سکتی ہے. اسی طریقے سے ایسے جانور جس کے اکثر دم کٹا ہوا ہو تو اس کی بھی قربانی نہیں کی جا سکتی ہے. اسی طریقے سے مقطوع اکثر الیا، یعنی ایسے جانور جس کے اکثر سرین کٹا ہوا ہو. اسی طریقے سے الحتمہ، جس کی پیدائش سے دانت ہی نہ ہو تو اس قسم کی جانوروں کی قربانی نہیں کی جا سکتی ہے. اسی طریقے سے الجزا یعنی بغیر تھن والا جانور، یا یہ ہے کہ اس کا تھن تو ہے لیکن بالکل سوکھ گیا تو اس قسم کی جانوروں کی قربانی نہیں کی جا سکتی ہے. اسی طریقے سے الجدع، ناک کٹا ہوا جانور، اس کی بھی قربانی نہیں کی جا سکتی ہے. اسی طریقے سے للالیا خلقتاً، یعنی پیدائشی طور پر اس کا سرین نہیں ہے تو ایسے جانوروں کی بھی قربانی نہیں کی جا سکتی ہے. اسی طریقے سے الجلالہ، یعنی ایسے جانور جو ہمیشہ ناپاک اور گندگی کھاتا ہو. ہاں اگر اس کی بھی قربانی آپ کر سکتے ہیں جبکہ اس جانور کو پکڑ کر ہفتہ دن 15-20 دن روک کر رکھے، وہ گندگی سے بالکل اس کا وہ پرہیز کرے، مطلب وہ گندگی کا اثر اس سے چلے جائے تو اس وقت آپ قربانی کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے العجفاء کہتے ہیں ایسے جانور کو جو اس قدر کمزور ہو کہ اس کے ہڈی کے اندر گوشت ہی نہ ہو تو اس قسم کے جانور کی ہم اور آپ قربانی نہیں کر سکتے. اسی طریقے سے السکا کہتے ہیں ایسے جانور کو جس کی پیدائشی طور پر کان ہی نہ ہو تو اس قسم کی جانور کی ہم اور آپ قربانی نہیں کر سکتے. تو اس قسم کی معیوب جانوروں کی قربانی نہیں کی جا سکتی ہے. اور اس سے بھی مزید جانور ہیں، وہ جب سامنے آئیں گے تبھی ہم اور آپ بتا پائیں گے. اس طریقے سے کتنے شمار کرائیں گے، جتنی کتابوں کے اندر مل گیا ہم آپ کے سامنے بیان کر دیے. لیکن اگر اس کے علاوہ بھی کوئی عیب آ جائے سامنے تو اس وقت ہم فیصلہ کر پائیں گے کہ اس کی قربانی کی جا سکتی ہے یا نہیں کی جا سکتی ہے. یہ سب باتیں آپ کو در المحتار کتاب الاضحیہ صفحہ نمبر 646 کے اندر آپ کو مل جائیں گے. امید ہے کہ ہم خود سنیں گے اور دوسروں کو سمجھائیں گے بھی اور عمل کرنے کی بھی کوشش کریں گے. حتی الامکان ہم کو یہ چاہیے کہ معیوب جانوروں کی قربانی ہم اور آپ نہ کریں، لیکن ہاں کسی مجبوری کی وجہ سے عیب در جانوروں کی قربانی کرنا پڑ رہا ہے تو ہم اس وقت دھیان دیں کہ یہ عیب کس قسم کی ہے. یہ عیب ان عیبوں میں سے ہے کہ جس عیب کے رہتے ہوئے قربانی کی جا سکتی ہے تب تو ہم اور آپ کریں. ہاں اگر ایسی جانور ہے جس کے عیب کے ہوتے ہوئے قربانی کرنا درست نہیں ہے، جیسا کہ ہم نے آپ کو شمار کرایا، تو آپ اور آپ قربانی نہ کریں. مفتیان کرام سے ہم پوچھ لیں اور آپ ہمیں بھی پوچھ سکتے ہیں اس ویڈیو کے اندر کمنٹ کر کے کہ اس قسم کے عیب اگر ہو تو ہم کیا کریں. انشاءاللہ آپ کے سوالات کے مطابق
ویڈیو بنائی جائے گی.